बनने जा रहा है? सिनारियो तो इस वक्त मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही अजीबोगरीब बनने जा रहा है, क्योंकि ये इंतजार किया जा रहा था और इमरान खान की तरफ से उनकी टीम की तरफ से ये तासुर देने की कोशिश की जा रही थी कि अगर अर्ली इलेक्शंस की तरफ चले जाते हैं तो फिर उसके बाद शायद लॉन्ग मार्च की तरफ जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कल राना सनाउल्लाह साहब का एक ट्वीट भी हमने देखा जिसमें उन्होंने बड़ा क्लियरली, बड़ा वाज़ेह बताया था कि अगर मामला हैंडल नहीं होते हैं तो हम फिर ये खुद ही संभालें। यानी कि उसमें एक तासुर उन्होंने ये देने की कोशिश की थी कि शायद अर्ली इलेक्शंस की तरफ जा रहे हैं। लेकिन अब अगर साबिका हुकूमत की तरफ से, इमरान खान की तरफ से ऐलान किया गया है, उन्होंने बता दिया है, तो फिर एजिटेशन की सूरत हाल ना हो उसके लिए मौजूदा हुकूमत को बहुत ज्यादा प्लानिंग करनी पड़ेगी, बहुत ज्यादा तैयारी करनी पड़ेगी। एक ऐसे टाइम में, एक ऐसे वक्त में कि जिस वक्त हम देख रहे हैं कि मईशत का क्या हाल हो रहा है, हमारा करंट डेफिसिट अकाउंट कहाँ जा रहा है। 30 जून को हमने बजट पेश करना है, हमारी अगली किस्त सामने आ रही है जो कि हमने देनी है। और ऐसी सूरत हाल में जब यहाँ पर हम देखते हैं कि साबिका हुकूमत की तरफ से इन तमाम चीजों को मद्देनजर ना रखते हुए सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि अर्ली इलेक्शंस की तरफ चले जाएं, 25 मई को इस्लामाबाद की लॉन्ग मार्च की कॉल दी जा रही है, तो ये ऑब्वियसली अब ये मौजूदा हुकूमत के ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि किसी भी तरीके से कोई एजिटेशन की कैफियत ना पैदा हो, कोई इंतशार का सूरत हाल ना पैदा हो। अभी भी अगर मौजूदा हुकूमत चाहे और साबिका हुकूमत चाहे तो ये दोनों मिलकर बैठकर बात कर सकते हैं। लेकिन इमरान खान साहब को, इनकी जमात को सोचना चाहिए कि ये वक्त नहीं है। शायद हम मुतामिल नहीं हो सकते, लेकिन लेट्स सी कि अब खान साहब का आगे प्लानिंग क्या होगी, किस तरह से इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च जाएगा। हमने इससे पहले भी देखा है सबा, इससे पहले भी जो 2014 का खान साहब का मार्च था, 126 दिन का वो धरना देकर बैठे रहे, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, सारी चीजें, सारी सिचुएशन हमारे सामने है। कोई चीज तब्दील नहीं हुई थी। 126 दिन का लेकर बैठे रहे धरना और उसके बाद एपीएस का एक ऐसा सानिया हो गया, फिर उसके बाद उनको अपना वो धरना खत्म करना पड़ा। किरण, आप ये कह रही हैं कि मुल्क इस वक्त और जो मुआशी सूरत हाल है लॉन्ग मार्च का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। नदीम मलिक साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। नदीम मलिक साहब, बिलाखिर इमरान खान साहब ने 25 मई तारीख का ऐलान कर दिया है। इससे पहले खालिद अजीम साहब बात कर रहे थे, वो ये कह रहे थे कि इमरान खान अभी तक डिले इसलिए कर रहे थे कि कुछ मामला बैकडोर बन रहे थे जो नहीं बन पाए। आपको लगता है कि अभी 2-3 दिन हैं तो ये अभी बात बन सकती है या ये फाइनल ऐलान है पीटीआई की तरफ से? मुश्किल है बात बनती हुई। देखिए, इमरान खान मुतालबा जब तक उनकी बात मानी नहीं जाएगी, मुझे नहीं लगता है कि वो प्रोटेस्ट से किसी सूरत पीछे हटेंगे। प्रोटेस्ट वो करेंगे। और दूसरी तरफ मसला ये है कि उनकी बात मनवाने के लिए इस वक्त जरूरी है कि शहबाज शरीफ को घर भेज दिया जाए, असम्बलियां सारी पैकअप कर दी जाए और इलेक्शन का ऐलान कर दिया। तो दूसरा फरीक इसको मानेगा तो बात आगे बढ़ेगी। जिस फौज को वो कह रहे हैं कि न्यूट्रल कहती थी, पहले न्यूट्रल को जानवर कहते थे, अब वो कहते हैं न्यूट्रल रहे, तो वो तो फौज से आस लगाई उधर फौज से ही जाती है आमतौर पर कि वो आएंगे, पीछे बैकडोर कोई रास्ता निकालेंगे और इनको चलता कर दें और इलेक्शन कॉल कर दें जिससे उनको दोबारा आने का मौका मिले। इमरान खान और पीटीआई का ख्याल ये है कि इस वक्त उनकी पॉपुलैरिटी की वेव बहुत ऊपर है और इसी मौके के फायदा उठाते हुए उन्हें इलेक्शन में जाना चाहिए। अगर इलेक्शन मौखर हो जाते हैं, जो PMLN चाहती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है, इलेक्शन अभी नहीं होने चाहिए। उन्हें डिफिकल्ट इकदाम जो हैं IMF के साथ एग्रीमेंट के बाद वो लेने पड़ेंगे। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट है और दीगर कड़वे फैसले, वो फैसले अभी लें तो साल 1.5 साल के बाद तो वो इलेक्शन में जा सकते हैं, साल सवा साल के बाद जब असम्बलियां पूरी करती है। लेकिन आज वो 50 रुपए पेट्रोल की कीमत बढ़ाए और 2 माह बाद इलेक्शन हो तो फिर तो उन्हें मार पीटेगी। वो फैसला इसलिए ले नहीं ले, गुरेज कर। अब ऐसी सूरत हाल में या तो आपको इकॉनमी बचानी है या आपको यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुतालबा मानना है। दोनों में से कोई एक ऑप्शन है। और इमरान खान को अगर आप ये कहें कि वो पीछे हट जाएंगे, मेरा नहीं ख्याल है पीछे हटेंगे। अब मामला खुश उसूबी से आगे बढ़ जाए, बस हालात कुछ ऐसी सूरत में तैयार कर लेंगे किसी के काबू से बाहर हो जाए। प्रोटेस्ट करें, प्रोटेस्ट उनका हक है, एहतजाज करें, पुरअमन तरीके से आए, अपनी बात करें, लेकिन इससे ज्यादा कुछ नहीं करना चाहिए। धरना इनका माजी वाला तजर्बा अच्छा नहीं था, मेरा नहीं ख्याल है कि इनको दोहराना चाहिए, लेकिन वो जाएंगे टू एनी एक्सटेंट जिससे वो फोर्स कर सकें कि हुकूमत गिर जाए और उनको दोबारा आने का मौका मिले। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं नदीम साहब कि अगर तो ये धरना पुरअमन रहता है, एहतजाज करना उनका हक है, वो ये करते हैं तो दैट्स फाइन। मगर खालिद अजीम साहब, पहले ही हुकूमत को कई चैलेंजेस हैं और अगर इस तरह का धरना होता है तो हुकूमत पर प्रेशर अगर बिल्ड भी नहीं होता, हुकूमत इसको सीरियस भी नहीं लेती, तब भी कई पैनिक है, कोई तसादुम का खतरा हो सकता है। इस बिगड़ती हुई सूरत हाल को कैसे रोका जाएगा? जी खालिद अजीम साहब, ये सवाल मुझसे किया जी आपने? जी बिल्कुल जी खालिद अजीम साहब। जी,
دیکھیے میں اس میں عرض کرتا ہوں جی کہ دیکھیں حکومت کی جانب سے اب خاصا ہو گیا ان کے جو ان کو اعتماد پیش ہو رہی تھی تو اس میں چھوٹی چھوٹی چیزیں تھی اور ان کو یہ لگ رہا تھا کہ عمران خان اپنے جو گورننس کے معاملات ہیں، جو معاشی اقدامات ہیں، جو ملک کی معاشی صورتحال ہے اس کے نتیجے میں ان پاپولر ہو چکے ہیں، لیکن عمران خان صاحب نے اس کو ریئلائز کرتے ہوئے ابھی جب وہ اقتدار میں تھے تو اسی وقت اس کمپین کو اسٹارٹ کر لیا تھا اور آج اس کا ان کو پھل مل رہا ہے کہ وہ ایک پاپولر لیڈر کے طور پہ سامنے آئے ہیں جن سے یہ کہ بڑی سلام ہے تو اسی کو میں انکریج کروانا چاہتا ہوں. خالد عظیم صاحب آپ کی آواز ٹھیک سے نہیں آ رہی ہے، تب تک اسی سوال کا جواب ندیم ملک صاحب سے لے لیتے ہیں. ندیم ملک صاحب، عمران خان صاحب خود کہہ رہے تھے کہ 2 دن پہلے ڈیزل ختم کر دیں گے، پیٹرول ختم کر دیں گے، انٹرنیٹ سروس بند کر دیں گے، رکاوٹیں کھڑی کریں گے. اگر تو رکاوٹیں ہوئیں تو پھر یہ پرامن احتجاج کیسے ہوگا؟ دیکھیے حکومت تو کوشش کرے گی کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ یہاں جمع نہ ہو پائیں گے. ایڈمنسٹریٹو جتنے اقدامات وہ لے سکتے ہیں وہ لینے کی کوشش کریں گے، لیکن فورسفلی روکنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جمہوریت کا ایک حسن یہ ہوتا ہے کہ آپ دوسرے فریق کو احتجاج کا پرامن احتجاج کا حق دیتے ہیں. پرامن احتجاج جب تک پرامن ہی رہے تو پھر تو اس پہ رکاوٹ کوئی نہیں سامنے آنی چاہیے، لیکن اگر پرامن احتجاج کو اس طرح ہو کہ بی چوک میں بیٹھ جانا اور یہاں سے اٹھنا نہیں ہے، تو یا جیسے ماضی میں ہوا تھا کہ پیٹ اور پی ٹی آئی کا جو پروٹیسٹ تھا، پہلے تو دھرنا تھا، وہ دھرنے کے بعد ایک اسٹیج کے اوپر یہ پارلیمان اور پی ٹی پی اسٹیشن کی طرف چل پڑے تھے. وہ والی صورتحال اگر ہوتی ہے تو پھر حکومت جوابی اقدامات کرتی ہے، کیونکہ کوئی اسٹیٹ بلڈنگ جو ہے وہ آپ اس کو کھلا نہیں چھوڑ سکتے کہ وہ احتجاج کرنے والے آئیں اور اس کے اوپر قابض ہو جائیں. یہ ایک صورتحال ہے جس کے لیے میرے خیال میں پیش بندی حکومت کرے گی بھی، اقدامات کرنے چاہیے. اور انگیج کرنا ویسے سیاست میں سب سے مناسب طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ دوسرے فریق کو انگیج کریں، ان کو پروٹیسٹ کرنا ہے، انہیں بولیں کہ آپ آئیے احتجاج کریے، آپ بیٹھنا ہے 2 دن 3 دن 4 دن، آپ جگہ کا تعین کر لیجیے، وہاں آ کے بیٹھ جائیے. جیسے مولانا فضل الرحمان کو ایک جگہ دی گئی تھی پشاور بورڈ کے قریب اسلام آباد میں، ایک جگہ دی گئی تھی کیونکہ کشمیر ہائی وے کی ایک طرف وہ جگہ تھی، وہاں وہ بیٹھ سکتے تھے، باقی اسلام آباد کی زندگی چلتی رہی. اسی طرح کا ارینجمنٹ پی ٹی آئی سے بھی کرنا چاہیے، اس بجائے رکاوٹ ڈالنے کی یا فورسفلی کسی چیز کو روکنے کے. عمران خان بھی اس معاملے کو کھلے دل سے تسلیم کرے کہ لوگوں کی زندگی چلتی رہنے دے اور اپنا احتجاج کا حق استعمال کرے، اور حکومت بھی اس معاملے میں ان کے ساتھ بات چیت کرے اور گفتگو کے نتیجے میں ایک جو طے شدہ جگہ ہے اس کے اوپر ان کو آنے کا موقع دیا. جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جو ہیومن لائف ہے اس کے اوپر اثر نہیں پڑے. کرن ناز بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. کرن، جیسا آپ کہہ رہی تھی کہ جو سابقہ حکومت ہے اور جو ہمارے سٹنگ پرائم منسٹر ہیں ان کی جو جماعت ہے، اب اگر یہ مل بیٹھ کے کوئی بات ہی کر لیں تو معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ اگر عمران خان نے بات چیت ہی کرنی ہوتی تو وہ پہلے کر لیتے. تو اب جو یہ ہماری کرنٹ گورنمنٹ ہے، شہباز شریف صاحب کیا اسٹریٹجی پلان کر سکتے ہیں ان کے اس دھرنے کو روکنے کے لیے، ان کے اس دھرنے کو کمپوز کرنے کے لیے کہ کسی خون ریزی کی طرف بات نہیں جائے، کوئی اور تصادم نہیں ہو؟ تو کیا سمجھتی ہیں کہ اب حکومت کو کیا میجرز لینے چاہیے؟ دیکھیے حکومت کو بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا، کیونکہ اس سے پہلے بھی جب آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب آئے تھے تو اسلام آباد میں اور پشاور سے آنے والے روٹ پر کس قسم کی مس مینجمنٹ کی گئی تھی کہ جس کے بعد بہت زیادہ بوم ملا تھا عمران خان صاحب کی جماعت کو. تو اگر تو حکومت کی چاہتی ہے کہ جتنا اس وقت جتنا مومنٹم ہائی ہے، جتنا مومنٹم بنا ہوا ہے عمران خان صاحب کی جماعت کا، اگر چاہتی ہے کہ اس کو مزید بوسٹ ملے تب تو وہ کسی بھی قسم کی غلطی کر سکتی ہے. لیکن اس وقت بہت زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا پڑے گا دونوں طرف سے، عمران خان صاحب کی جماعت کی طرف سے بھی اور سب سے زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ حکومت کی طرف سے کرنا پڑے گا. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ سچویشن ایسی ہے کہ I'm so sorry مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے، لیکن عموماً اس طرح کی چیزیں ہم نے دیکھی ہیں، ہوتی ہے کہ جو دوسری پارٹی ہوتی ہے ان کی طرف سے بھی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کچھ ایسا ہو جائے کہ جس سے ان کے اس دھرنے کو، اس احتجاج کو، اس مارچ کو بوم ملے. تو اگرچہ رکاوٹیں لگائی جاتی ہیں، اگر راستے بند کیے جاتے ہیں، اگر روکنے کی کوشش کی جاتی ہے تو پھر موجودہ حکومت کے لیے بہت زیادہ مسئلے ہو سکتے ہیں. تو ان کو بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. لیکن دوسری جانب جس طرح سے عمران خان کی پاپولیرٹی کا گراف ہے جس کا وہ فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں، جلسوں میں بڑی تعداد میں لوگ شرکت کر رہے ہیں، لانگ مارچ میں بھی اگر اتنی ہی بڑی تعداد میں لوگ شرکت کرتے ہیں، خود پی ٹی آئی کے لیے، عمران خان صاحب کے لیے کتنا مشکل ہو جائے گا اس کراؤڈ کو پرامن رکھنا، اس کراؤڈ کو مینج کرنا؟ جی بالکل، یہ آپ درست فرما رہی ہیں کہ اس کو مینج کرنا اور اس کو پرامن رکھنا بڑا مشکل ہو جائے گا. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ جلسوں سے، لانگ مارچ سے الیکشنز کے فیصلے نہیں ہوتے. الیکٹورل پالیسی کچھ اور ہوتی ہے اور لانگ مارچ اور دھرنوں کی پالیسی کچھ اور ہوتی ہے. وہ صرف اور صرف موجودہ حکومت پر دباؤ بڑھانے کے لیے ہوتا ہے. تو اتنے دنوں سے جو ہم سن رہے تھے، 1 مئی سے ہم سن رہے تھے کہ عمران خان صاحب نیکسٹ
कॉल देने वाले हैं धरनों के हवाले से या लॉन्ग मार्च के हवाले से, तो उस पर इंतजार किया जा रहा था और उस पर यही इंतजार किया जा रहा था कि शायद एक हफ्ता, 2 हफ्ते, 24 आवर्स, 48 आवर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि शायद मौजूदा हुकूमत उनसे मामला ना समझे और वो अर्ली इलेक्शंस की कॉल दे दें। और पिछले 3-4 दिनों में इस तरह का तासुर बनता हुआ भी दिखाई दे रहा था कि शायद मौजूदा हुकूमत अर्ली इलेक्शन ठीक है की किरण, आप हमारे साथ रहिए। रही मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तलाल चौधरी साहब, अब इमरान खान साहब ने मार्च का ऐलान कर दिया है, 25 मई को इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च होगा। आप लोगों की जानिब से रुकावटें लगाई जाएंगी, रोका जाएगा इस वक्त? सबसे पहली बात तो ये है कि किसी लॉन्ग मार्च या शॉर्ट मार्च की वजह से इलेक्शन नहीं होगा। इलेक्शन उसी वक्त होगा जब मुतहदा अपोजिशन चाहेगी। हम तो खुद इलेक्शन करवाना चाहते हैं, लेकिन अगर इस तरह की लॉन्ग मार्च और ब्लैकमेलिंग होगी तो बिल्कुल फिर इलेक्शन जो है वो हम अपनी मर्जी से करवाएंगे। ये इस तरह नहीं हो सकता। हम तो 3.5 साल कहते रहे हैं और अब खान साहब को क्या कहते एक याद आ गया इलेक्शन का। और वैसे भी इलेक्शन में जाके इन्होंने लेना क्या है, जो इलेक्शन में अभी ये तो अभी अकेले निकले हुए हैं और अभी कौम को जब जो इन्होंने 3.5 साल हाल किया है इस मुल्क का, जो इकोनॉमी का हाल किया है, उसके बाद ये इलेक्शन में भी इन्हें कुछ नहीं मिलेगा। और इलेक्शन ऐसे नहीं होगा, ना इलेक्शन करवाएंगे ब्लैकमेल होके और ना किसी दबाव के तहत। तो किसी लॉन्ग मार्च या शॉर्ट मार्च के नतीजे में इलेक्शन नहीं होगा। ठीक है। अच्छा तलाल साहब, ठीक है आप जो कह रहे हैं ठीक है, लेकिन इमरान खान साहब ये कहते हैं कि अगर इन्होंने रुकावटें डाली, इंटरनेट बंद किया, दीगर चीज़ें हुई, तो फिर क्या सिनेरियो बनता हुआ नजर आ रहा है? आप लोगों की प्लानिंग क्या है? जाने देंगे, पुरअमन एहतजाज करने देंगे, या फिर आप लोगों ने कुछ प्लान किया हुआ है कि जब ये धरना शुरू होगा तो फिर क्या क्या प्लान है सर?